बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उसामा खालिद। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। सुल्तान महमद की तारीख़ के हवाले से एक और मौजू पर मैं वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हूँ। और आज की वीडियो का मौजू है कि सुल्तान महमद ख़ान ने कुस्तुनतुनिया की फ़तह के बाद इस शहर का नाम तब्दील क्यों नहीं किया, हालांकि ये मुसलमानों की और तुर्कों की ये रवायत भी थी। तो क्या वजह थी कि सुल्तान महमद ख़ान ने इस शहर का नाम तब्दील नहीं किया। और इस मौजू के साथ साथ कुछ और मौजू भी हैं, जैसा कि उलू बातली हसन है, उस पर भी मैं वीडियो बनाना चाहता हूं। और बहुत जल्द एक वीडियो उलू बातली हसन पर भी इंशाल्लाह बनाई जाएगी। अब अगर बात की जाए कुस्तुनतुनिया के नाम के हवाले से, तो जैसा कि हमने इस सीरीज़ में भी देखा कि सुल्तान महमद ख़ान ने 2 दफ़ा इस बात का जिक्र किया है कि मैं कुस्तुनतुनिया का नाम फ़तह करने के बाद इस शहर का नाम जो है वो बेसिकली मैं इस्लामबोल रखना चाहता हूँ। लेकिन क्या वजह बनी कि सुल्तान महमद ख़ान ने नाम तब्दील नहीं किया। तो जैसा कि जितना मैंने इस बारे में सर्च किया उसमें मुझे यही चीज़ मिली है कि बेसिकली सुल्तान महमद ख़ान तो इस शहर का नाम तब्दील करना चाहते थे, लेकिन कुस्तुनतुनिया का नाम इतना मशहूर था कि अगर उसका नाम तब्दील किया जाता तो उस शहर के मतलब कि उस टाइम पे उस शहर की मतलब साख्त और शहर की नाम और शोहरत पर काफ़ी जो है वो समझौता करना पड़ता। और इसलिए कि ये कुस्तुनतुनिया का नाम ज़्यादा फेमस है तो उन्होंने उसी का अरबिक वर्जन यूज़ किया, जिसका नाम जो है वो कुस्तुनतुनिया है। और इसी नाम से सुल्तान महमद ख़ान ने इस शहर को मतलब कि जारी रखा, ना कि इसका नाम चेंज किया बाकायदा तौर पर। अगर बात की जाए तारीख़ की, तो इस शहर का सबसे पहला नाम है लिगोस। अब इस नाम को जो बाज़ंतीनियों ने पहली जगह रखा था प्लिनी द एल्डर ने, और ये जो है वो बेसिकली जब उस टाइम पे था तो किसी न किसी मतलब सरदार पे या किसी न किसी बादशाह के नाम पर ही रखा जाता था। फिर इसके बाद क्या हुआ कि बाज़ंतीनियम रखा गया इसका नाम, जो कि मतलब कि ग्रीक में उसका नैमोर था, रोमन में कुछ और था, लेकिन 667 बिफोर क्रिस्ट में ये नाम रखा गया था। और इस नाम को मतलब कि थ्राकियन और इलाकियन ओरिजिन से मतलब बिलीव किया जाता है। और ये भी नाम बेसिकली ग्रीक सेटलमेंट से निकलता है। और बेसिकली ये जो नाम है ये रखा गया था एक लेजेंडरी किंग के नाम पे। और इस नाम के हवाले से मैंने मालूमात इस स्लाइड में ऐड कर दी हैं, आप इसको देख सकते हैं कि बाज़ंतीनियम नाम के हवाले से और क्या मालूमात हैं। और इसके बाद तीसरा नाम रखा गया अगस्ता अंतोनिना, और ये बेसिकली नाम जो है वो 3री सदी में रखा गया था। और जो रोमन एम्पायर थे यानी कि सेप्टिमस सेवेरियस 193 से 211 तक, उन्होंने अपने बेटे अंतोनिनस के नाम पर इस शहर का नाम तब्दील किया था। और वो भी बाद में शहनशाह बने थे, और इसीलिए इस शहर का नाम उनके नाम पर रखकर अगस्ता अंतोनिना रखा गया था। और जैसा कि मैंने इस वीडियो के स्टार्ट में भी बात की थी कि बेसिकली इस शहर के नाम जैसा कि कोई भी शहनशाह है या शहनशाह का बेटा है तो उस पर ही रखा जा रहा था। अब अगली तब्दीली आई कि जब एक जो अजीम शहनशाह कॉन्स्टेंटीन द ग्रेट थे, उन्होंने जब इस शहर को ईस्टर्न कैपिटल बनाया था रोमन एम्पायर का मई 330 में, यानी कि 4थी सदी में, उसने बेसिकली उन्होंने बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन का प्रोजेक्ट लिया था और मतलब इस शहर को मुकम्मल तौर पर नए सिरे से तामीर किया था। और इसीलिए उन्होंने इस शहर का नाम भी न्यू रोम रखा था, यानी कि नया रोम। और बेसिकली इसका नाम जो है वो पहली काउंसिल के कैनन ने रखा था 381 मेरा ख्याल है जो साल है उसमें। इसके बाद जो है वो ये जो नाम है न्यू रोम, ये बेसिकली ईस्ट वेस्ट पॉलीमिक्स से ही निकला था, और स्पेशली इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द ग्रीक केमिस्ट व्हेन इट इज यूज्ड बाय द ग्रीक राइटर्स। तो बेसिकली ये ग्रीक्स और मतलब रोमन ज़बान से ही ये नाम निकला हुआ था। और मतलब कि कुस्तुनतुनिया के ऑफिशियल जो है वो उसमें ऑफिशियल टाइटल्स में ये अभी भी एक हिस्सा है, यानी कि ये नाम अभी तक कुस्तुनतुनिया के ऑफिशियल नामों का हिस्सा है। इसके बाद अगर बात की जाए चौथे नाम की, तो ये नाम रखा गया कॉन्स्टेंटिनोपोल, जिसको कुस्तुनतुनिया भी कहा जाता है।
جو کہ مطلب کہ بہت زیادہ مشہور ہو گیا، اور اسی حوالے سے میں نے بات بھی کی تھی اس ویڈیو کے سٹارٹ میں کہ اسی لیے انہوں نے سلطان محمد خان نے قسطنطنیہ کا نام تبدیل نہیں کیا تھا، جس کو کہ قسطنطین دا گریٹ کے نام پر ہی اس شہر کا نام تبدیل کیا گیا تھا، اور شہنشاہ تھیوڈوسس نے اس نام کو رکھا تھا، جو کہ 408 سے 450 تک رومن سلطنت کے شہنشاہ رہے تھے، اور اٹ ریمین دا پرنسپل آفیشیل نیم آف دا سٹی تھرو اور دا بازنطینی. پھر اس کے بعد جتنا بھی بازنطینی ٹائم تھا اس میں یہی جو نام جو ہے یہ باقی رکھا گیا تھا، یعنی کہ اس نام کو تبدیل نہیں کیا گیا تھا انٹل عثمانیوں نے اس شہر کو فتح کیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے اس نام کو چینج کر کے قسطنطنیہ کر دیا تھا. اور اسی لیے 1453 میں عثمانی سلطنت نے جب اس شہر کو فتح کیا تھا تو اس کے بعد اس کا نام قسطنطنیہ رکھا گیا. حالانکہ شروعاتی کچھ ٹائم میں انہوں نے اس کا نام جو ہے وہ اسلام بول رکھا تھا، لیکن بعد میں اس شہر کی تاریخی ویلیو اور اس تاریخی جو مطلب کہ اس کی آپ کہہ لیں کہ تاریخ تھی، اس وجہ سے انہوں نے اس کا نام تبدیل کیا. جب پھر اس کے بعد جو ہے وہ اب جو ماڈرن ترکش نیم ہے جو آپ جانتے ہیں کہ استنبول ہے، وہ بیسیکلی اگر آپ اس شہر کو سوچ رہے ہیں کہ اس شہر کا نام استنبول جو ہے وہ ابھی 20ویں صدی میں رکھا گیا، تو ایسا نہیں ہے. بیسیکلی اس کا کنسیپٹ 10ویں صدی سے ہی لے لیا گیا تھا، جب کہ عثمانیوں نے اس سلطنت کو فتح بھی نہیں کیا تھا، اور اس کو استنبول یا ان دا سٹی مطلب جس کا مطلب اس کا بنتا ہے ان دا سٹی، مطلب کہ جو کہ قسطنطنیہ کا مطلب بنتا تھا وہی استنبول کا مطلب بنتا تھا، لیکن ترکوں نے اپنی مطلب زبان میں اس کو ایک نام دیا تھا، اور استنبول کا نام 10ویں صدی سے ہی سوچ لیا گیا تھا. اور استنبول اوریجنلی واز ناٹ یوز فار دا انٹائر سٹی. جو استنبول تھا وہ بیسیکلی پورے شہر کا نام نہیں دیا گیا تھا، لیکن جو شہر دیواروں کے نیچے آتا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ استنبول کی جو تاریخی دیواریں ہیں اس کے اندر جو شہر آتا تھا اس کو استنبول کہا جاتا تھا. اور 1453 کی فتح سے پہلے اس نام کو مطلب کہ ترکی والوں نے اس کو سوچ لیا تھا کہ جب بھی ہم اس شہر کو فتح کریں گے تو ہم اس کا نام استنبول رکھیں گے، لیکن بعد میں وہی قسطنطنیہ رکھا گیا تھا تاکہ مطلب اس کی تاریخی جو ویلیو ہے وہ لاس نہ ہو. پھر اس کے بعد استنبول نام کے حوالے سے بھی یہاں پر معلومات ہیں، جو کہ سلطنت عثمانیہ نے 1453 میں شہر کا نیا نام رکھنے کے لیے انہوں نے اسلامک نام رکھا تھا، اور اس کا نام تھا استنبول. اور بیسیکلی جو یہ نام تھا یہ سلطان محمد نے خود سوچا تھا، جیسا کہ اس سیریز میں دکھایا بھی گیا تھا، لیکن یہ نام جو ہے وہ بہت کم عرصے کے لیے رکھا گیا تھا، پھر بعد میں اس نام کو تبدیل کر قسطنطنیہ کر دیا گیا تھا. تو یہ تمام جو معلومات تھیں یہ اس شہر کے حوالے سے تھی کہ اس شہر کے کیا کیا نام رکھے گئے تھے. اور اگر دوسرے عثمانی ناموں کی بات کی جائے تو مطلب کہ بہت زیادہ عثمانیوں کے اور بھی نام تھے، جیسا کہ اس شہر کو باب عالی بھی کہا جاتا تھا، اور داری دولت بھی کہا جاتا تھا، دار سعادت بھی کہا جاتا تھا، آستانہ بھی کہا جاتا تھا، اور پائے تخت بھی کہا جاتا تھا، جو کہ ہم جانتے بھی ہیں. جو ہم نے پائے تخت عبدالحمید کی سیریز میں اس نام کو ہم نے لوگوں کو بولتے ہوئے سنا تھا، اور یہ ڈفرینٹ قسم کے نام جو ہے وہ سلطنت عثمانیہ کے دور میں عثمانی لوگ جو ہے وہ اس شہر کا لیتے رہے ہیں. تو یہ تھی اس شہر کی مکمل ناموں کی تاریخ. اور سلطان محمد خان نے اس شہر کا نام کیوں نہیں تبدیل کیا، اس کا ذکر بھی میں نے بار بار اس ویڈیو میں کیا ہے. اس کے علاوہ بھی سلطان محمد خان کی تاریخ کے حوالے سے مزید جو بھی معلومات مجھے ملیں گی میں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا، لیکن فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک لازمی کریے گا، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو تمام نئی ویڈیوز کی اپڈیٹس ملتی رہیں. ملتے ہیں بہت جلد نئی ویڈیوز کے ساتھ، نئی اپڈیٹس کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.